बॉम्बे के अंदर होने वाले जो हालिया वाकयात हैं उनके ऊपर हम तज्जियाकारों को भी लाए हैं, एनालिस्ट को भी लाए हैं और आपको उसके ऊपर लेटेस्ट न्यूज़ भी दे रहे हैं। आज मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ पे बैठा हूँ क्योंकि मुझे शदीद बुखार भी है और फ्लू भी है, और अगर मेरी आवाज़ बीच में बंद हो जाए तो प्लीज़ आप माइंड ना करिएगा, क्योंकि मैं दवाइयाँ खा खा के एंटीबायोटिक्स खा के अपनी यहाँ पे मैं बैठा हूँ। बट आज आपको एक दिखानी है हमने बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसा कि आप न्यूज़ वन अगर आप देख रहे हैं या देखते रहे हैं शाम को, तो उस पर न्यूज़ टिकर्स भी चलते रहे हैं, हमने अपनी खबरों में भी कवर किया है कि आज हम आपको एक बहुत इम्पॉर्टेंट फिल्म दिखाने वाले हैं। ये दुनिया की सो कॉल्ड सबसे बड़ी जमहूरियत जो है हिंदुस्तान, उसका चेहरा जो है, मैं तो बदनुमा चेहरा कहूँगा, मुझे तो अपने अल्फाज में कोई शर्म नहीं है इस्तेमाल करते हुए, ना मुझे कोई डिप्लोमेटिक होने का तरीका आता है, कि बदनुमा चेहरा जो है वो आपको एक हकीकत के तौर पे नज़र आएगा। और जब आप ये देख लेंगे तो मैं आपको इसके मुतालिक बताऊंगा कि ये प्रोक्योर कैसे हुई, इसके मुतालिक हमें कैसे फुटेज मिली जिसको हमने जोड़ा, उसको आपके सामने पेश किया। लेकिन इसमें दो ख़ास बातें मैं आपको बताता चलूँ आज, कि जब हम आपको ये दिखाएंगे तो हमारे चैनल की पॉलिसी नहीं है, हमारे नेटवर्क की पॉलिसी नहीं है कि हम ऐसी इमेजरी दिखाएं कि जो इस फिल्म में आप देखेंगे। लेकिन आज मेरी अपनी चीफ एग्जीक्यूटिव सीमा ताहिर से बड़ी लंबी इसके ऊपर एक हमारी गुफ्तगू हुई, और उस पर मैंने उनको कन्विंस करने की कोशिश की कि हमें चैनल की पॉलिसी अगर एक दिन के लिए बदलनी पड़े तो उसको बदलना चाहिए, ताकि दुनिया को हम दिखा सकें। हम तो सिर्फ टीवी के ऊपर दिखा रहे हैं, तो जिनके ऊपर बीत रही है या जो उन मजालिम का शिकार हो रहे हैं, उन गरीब लोगों का कौन वाली वारस है, उनकी दादरसी कौन करेगा। मैं आपको यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि दी फिल्म दैट आई विल शो यू टुडे इज़ डेफिनेटली नॉट फिट फॉर व्यूइंग फॉर चिल्ड्रन अंडर 18। अगर आपके करीब, आपके कमरे में, आपके घर में बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं या 18 साल से कम उम्र हैं, क्योंकि पुख्ता जहन नहीं होते, उनको इमेजरी ऐसी नहीं देखनी चाहिए, तो मैं आपको काफ़ी देर पहले मैं बता रहा हूँ कि उनको प्लीज़ ये मत देखने दीजिएगा। इसमें खुदा न खास्ता एडल्ट कंटेंट नहीं है कि जिससे आप घबराएं, बट इसमें वायलेंस आपको ज़रूर नज़र आएगा या वायलेंस रिलेटेड इमेजेस आपको ज़रूर नज़र आएंगे। और ये बड़ी डिबेट के बाद न्यूज़ वन ने, आज इसकी मैनेजमेंट ने मुझे इसकी इजाज़त दी कि हम ये इमेजेस आपको दिखा सकें। बट चंद बातें मैं आपको बड़ी मोटी मोटी बताता चलूँ। अभी जब मैं प्रोग्राम पे आने से पहले मैं तैयारी कर रहा था, तो मैं प्रोग्राम देख रहा था, फैसल का हमारे कॉलीग हैं इस्लामाबाद से कर रहे थे, साथ जैद हामिद भी थे और अहमद कुरैशी भी थे। और मैं आपको बताऊं कि जैद हामिद की बातें कई लोगों को लगता है कि बड़े इमोशनल होकर बात करते हैं, क्योंकि मुझे फ़ोन्स भी आए एक दो, लेकिन मैं समझता हूँ बहुत हकीकत पसंदाना उन्होंने आज गुफ्तगू की, और उन्होंने सिर्फ अपने नहीं, करोड़ों पाकिस्तानियों के जज्बात की तर्जुमानी की। और सही बात है, हमारे आपस के जितने मर्जी इख्तलाफात हों, जब अगर कोई तीसरा हमारे ऊपर आएगा तो हम उस वक्त वो इख्तलाफात भुला देंगे और हम उस तीसरे को नहीं छोड़ेंगे। एंड आई वांट दिस मैसेज टू गो वेरी लाउड एंड क्लियर टू ऑल एनिमीज ऑफ पाकिस्तान, कि पाकिस्तानी कौम जो है ना, वो आपको लगेगा लड़ रही है, झगड़ रही है, ये हम आपस में कर रहे हैं, हम एक दूसरे के गले भी फाड़ेंगे, सर भी फाड़ेंगे, सब कुछ करेंगे। कोई बाहर का आ गया तो उसको हम नहीं छोड़ेंगे, आपस में हम इकट्ठे हो जाएंगे। और ये बहुत एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है कि जितनी पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, उन सब ने गवर्नमेंट को इस बात पे सपोर्ट किया है। एंड आई थिंक ऑल ऑफ अस, ऑल चैनल्स, ऑल नेटवर्क्स, ऑल मीडिया हैज टू सपोर्ट द गवर्नमेंट एज वेल। कुछ लोगों ने मुझे फ़ोन भी किया, मैसेजेस भी किए कि जी कराची के ऊपर जो वायलेंस हो रहा है उसके ऊपर भी ज़रूर कुछ बात करें। आज मैं थोड़ी सी उसको ऊपर भी बात करूंगा, लेकिन मैं डिटेल में इसलिए नहीं कर सकता कि मेरे पास जितनी आज की तैयारी है वो बॉम्बे रिलेटेड है। एक बात मैं आपको बताता चलूं कि लोग कहते हैं अलकायदा, और डॉक्टर शाहिद जो हैं लंदन बेस्ड हैं, उन्होंने लंदन पोस्ट में एक आर्टिकल लिखा और उन्होंने बिल्कुल सही कहा कि ये अलकायदा नहीं, ये अलफायदा है। क्योंकि जब भी अलकायदा की तरफ से कोई सो कॉल्ड एक्टिविटी हुई है, उसका सिर्फ मुसलमानों को नुकसान हुआ है, कभी मुसलमानों को फायदा नहीं हुआ। फायदा हुआ है तो एंटी मुस्लिम फोर्सेस को हुआ है। एक और बात जो बिल्कुल खुल के सामने आई, जैसे अहमद कुरैशी ने भी कही थी बात और जैद हामिद ने भी, कि 9
سو کالڈ ٹیررسٹ یا 9 ٹیررسٹ تھے جو بامبے میں تھے, اور انہوں نے 1200 ایلیٹ فورسز یعنی بلیک کیٹ جو ان کی اسپیشل سروسز گروپ ہے اس کو 60 گھنٹے انگیج کر کے رکھا. تو آبویسلی جو انڈینز کی اپنی پریپیئرڈنس ہے اور جو ان کا ہوا تھا ایک, وہ تو بہت بری طرح ایکسپوز ہو گیا. بٹ واٹ آئی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ از کہ تاج ہوٹل وہاں پہ میں بھی گیا ہوں, جس ریسٹورینٹ جس بار کا ذکر ہوا تھا وہ میں نے بھی وزٹ کیا ہوا ہے. وہاں پہ مجھے نہیں سمجھ آتا کہ 2 لوگ اندر جا کے 500 کمروں کے ہوٹل کو کیسے قابو کر سکتے ہیں. کچنز ہیں, پینٹریز ہیں, ڈورز ہیں, اور ہر کمرہ اس کے اندر جا کے وہ 500 لوگوں کی فوج تو اندر گئی نہیں تھی کہ انہوں نے جا کے سب کو ہینڈز اپ کر کے نیچے لا کے لابی میں بند کر دیا ہو ایک کونے میں, اور پھر ان کے اوپر گن مین ہیں اور سیکورٹی والوں کو پرابلم ہو رہی تھی. بٹ obviously there are a lot of questions that are unanswered. ایک جو بات بڑی امپورٹنٹ ہے وہ مہاراشٹرا ٹائمز نے بتائی. مہاراشٹرا ٹائمز یعنی مہاراشٹرا سے نکلتا ہے, روزنامہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی وہاں پہ کچھ ویٹرز نے بتایا کہ جو اٹیکرز تھے وہ آپس میں فلوئنٹ مرہٹی زبان میں بات کر رہے تھے یا مرہٹی زبان میں بات کر رہے تھے. مجھے نہیں پتا کہ کتنے آپ اور ہم میں سے لوگ ہیں جو مرہٹی زبان کو سمجھنے کی بھی کوشش کر سکتے ہیں. فلوئنٹلی بولنا تو ایک بڑی عجیب سی بات ہے. اور میں اپنے ایک دوست سے بات کر رہا تھا, ہی از اے سائیکالوجسٹ. ان کو میں نے پوچھا یار یہ کیا بات ہے کہ انہوں نے آتے ہی کہا کہ جو فارنرز ہیں وہ ان کو ہم نے مارنا ہے, باقی لوگ ایک سائڈ پہ ہو جائیں. تو انہوں نے کہا انہوں نے کیونکہ نان فارنرز کی میجورٹی تھی وہاں پہ, 90% لوگ نان فارنرز تھے, تو انہوں نے ان کا اثر نلیفائی کرنے کے لیے کیا کہ یار یہ تو ایک جگہ بیٹھے رہے آرام سے اور ہمارے اوپر اٹیک نہ کریں, ہمیں نہ پکڑیں, یہ سوچ کے کہ یہ ہمیں تو مارنے نہیں آئے, یہ تو فارنرز کو ڈھونڈ رہے ہیں. اور اسی اسنا میں آپ نے دیکھا کہ زیادہ ہلاکتیں جو ہیں وہ ہندوستانیوں کی ہی ہوئیں. اور پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد وہاں پہ اسرائیلیز کی ہلاکتیں شروع ہوئیں. یہ کیا بات ہے کہ ان دا نیم آف کاؤنٹر ٹیررزم اسرائیل اور انڈیا جب بھی ایکشن کرتے ہیں تو یا مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے یا مسلمانوں کی زمین پہ قبضہ ہوتا ہے, چاہے وہ کشمیر ہو چاہے وہ فلسطین ہو. دونوں صورتوں میں سفرنگ جو ہے وہ مسلمان ہی کرتا ہے. اب اس سے پہلے کہ ہم ایک بڑی چھوٹی سی میں نے ایک بریک لینی ہے, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے دوستوں کو انفارم کریں کہ آج آپ کو ہم ایک بڑی خاص چیز دکھانے والے ہیں جیسے ہی ہم بریک سے آتے ہیں. لیکن پلیز اپنے بچوں کو نہ دیکھنے دیجیے گا. ایک اور بات مجھے پتا بعد میں جب فونز آپ کریں گے مجھے, کیونکہ آج میرے پاس مہمان کوئی نہیں, آج میں ہوں اور آپ لوگ ہیں, اور آپ کال کریں گے اور میں آپ کو جو میرے پاس مواد ہے اس کے حساب سے آپ کو میں جواب دوں گا. ایک بات, اس کو بڑی خاص ریزن کی وجہ سے ہم نے انگریزی زبان میں تیار کیا ہے, کیونکہ آپ اور ہم تو سب جانتے ہیں کہ ان کا اصلی روپ کیا ہے, لیکن بتانا ہمیں ان فارنرز کو ہے, ان سفارتکاروں کو ہے, اقوام متحدہ کے لوگوں کو ہے کہ جو انگریزی زبان بولتے اور سمجھتے ہیں. آج بحیثیت اینکر آف نیوز 1 میں نے کافی ڈپلومیٹک کمیونٹی کو انفارم کیا ہے کہ ہم ایک چھوٹی سی ایک شارٹ فلم چلا رہے ہیں اباؤٹ شام ڈیموکریسی اور ایٹراسٹیز کمیٹڈ ان انڈیا. اور جو جارج بش نے بھی 3 دن پہلے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی جب انہوں نے کہا تھا مائی ہارٹ ریچز آؤٹ ٹو ملٹی ایتھنک وائبرنٹ ڈیموکریسی آف انڈیا. Mr. Bush, you need a lesson or two about democracy yourself. Obviously, India is not democratic because George Bush کہہ سکتے ہیں, جارج بش بھی جس طرح الیکشن جیت کے آئے تھے وہ بڑا واویلا ہوا تھا. جان کیری can tell you a thing or two about that, but today is not the time to discuss that. When we come back from the break, I will show you a heartbreaking, a heart-melting documentary. Stay tuned to News 1. Don't go away, but take a break.